अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान अली गोंदल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, कातलाना हमले, बेइंतहा मुकदमात और सियासी इंतकाम के बावजूद डोनाल्ड ट्रंप की वाइट हाउस में वापसी कैसे मुमकिन हुई, ये एक ऐसी दिलचस्प दास्तान है। यकीनी तौर पर ये अमरीकी हिस्ट्री की सबसे ड्रामाई दास्तान है कि किस तरह ट्रंप वो 4 साल वाइट हाउस से दूरी के बाद अमरीकी सदारत का ओहदा संभालने को तैयार हैं, क्योंकि करोड़ों अमरीकियों ने उन्हें वोट देकर दूसरा मौका दिया है। उनको उनकी सदारती मुहिम को हमेशा तारीखी तौर पर याद रखा जाएगा, क्योंकि उन पर इस दौरान 2 दफ़ा कातलाना हमला हुआ जिसमें वो बाल बाल बचे, और दूसरा उनके मेन जो मुखरीफ थे इंतखाबी मुहिम से चंद माह कबल ही उनके मेन जो अपोनेंट थे यानी जो बाइडन, वो इस मुकाबले से दस्तबरदार हो गए। अगरचे हतमी वोटों की गिनती अभी तक जारी है, लेकिन जिन स्टेट्स को स्विंग स्टेट कहा जाता था, जहां पर जिनको कहा जाता था कि ये फैसला कुन स्टेट्स हैं, वहां पर ट्रंप को बड़ी तादाद में लोगों ने वोट दिए हैं और इस मुकाबले को तकरीबन यकतरफा कर दिया है। उन्हें एक दौर की नाकामी और नाकामयाबी के बाद दोबारा से एक सुनहरी दौर देखने का मौका मिला है। उन्होंने 2020 में जो इंतखाबात हुए थे उनके नताइज को मानने से इनकार कर दिया था, क्योंकि वो जो बाइडन से हार गए थे। इंतखाबी नताइज को में रद्दोबदल करने का भी इन पर इल्ज़ाम है ताकि वो अपने उसी सदारत के ओहदे पर कायम रह सकें। उन्हें 6 जनवरी 2021 में कैपिटल हिल में जो हमला हुआ था उसका भी मास्टरमाइंड करार दिया जाता है, और कहा जाता है कि इन्हीं के बहकावे में आकर, इन्हीं की बातों में आकर, इन्हीं के उकसाने पर वहां पर हमला किया गया। अभी तक वो मुतअद्दिद केसेस का सामना उनको करना पड़ रहा है। इसके अलावा अमरीकी तारीख में पहली दफ़ा जो देखने में आया कि इन्होंने कारोबारी रिकॉर्ड में भी रद्दोबदल करने की कोशिश की। ये भी इल्ज़ामात इन पर लगे हैं, और अभी तक ये केसेस कोर्ट्स में मौजूद हैं और चल रहे हैं, जिनको ये डिले करते आ रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने इनको इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी थी। ये बात शायद किसी से ढकी छुपी नहीं कि वो एक तकसीम करने वाली शख्सियत है, मुतनाज़ शख्सियत है। अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान भी ट्रंप इश्तिआल अंगेज बयानात देते रहे, वो लतीफ़े सुनाते रहे, वो अपने सियासी मुखालिफिन को इंतकामी कार्रवाइयों की धमकियां भी देते रहे, और उनकी पर्सनैलिटीज को मज़हब का हेज बनाकर पेश करते रहे। ये सारा इनकी इंतखाबी मुहिम में शामिल थे। अब देखना यह है कि वो कौन सी चीजें थी जिनकी वजह से अमरीकियों ने उनको कौन से बयानिया अमरीकियों को पसंद आया, कौन सी चीजें अमरीकियों को पसंद आई, जिनको देखते हुए उन्होंने इतनी ज्यादा तादाद में लोगों ने, तकरीबन 7.5 करोड़ लोगों ने उनको वोट दिए। उसमें सबसे पहला जो उनका नारा वो था अमेरिका फर्स्ट, सबसे पहले अमेरिका। आपको याद होगा कि हमारे साबिक जनरल परवेज मुशर्रफ ने भी एक नारा लगाया था, सबसे पहले पाकिस्तान। तो बिल्कुल उसी तरह का एक नारा जो ट्रंप ने इस्तेमाल किया वो था सबसे पहले अमेरिका। और अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो लोगों को, जो वोटर्स को मुतासिर किया वो इसी नारे ने किया कि सबसे पहले अमेरिका, क्योंकि वोटर्स ये चाहते हैं भाई लोगों को यूक्रेन जंग और मशरिक़ वुस्ता में जो भी जंग में हम मदद कर रहा है अमेरिका, वो उसको कतई तौर पर पसंद नहीं करते, और वो कहते हैं कि जितने पैसे ये जंगों में हमारा मुल्क या हमारी हुकूमत इस्तेमाल कर रही है वो अमरीकियों की बेहतरी के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। इस सूरत हाल में उन्होंने कमला हैरिस को वोट नहीं दिया, क्योंकि वो जानते थे कि जो बाइडन ने मशरिक़ वुस्ता में इसराइली जंग में भी मदद की, और यूक्रेन जंग का भी इसी दौरे हुकूमत में यूक्रेन जंग भी स्टार्ट हुई। तो इस हवाले से अमरीकियों को ये भी इनसे शिकायत थी कि शायद इनकी वजह से अमरीका की मईशत जो है वो तबाह हो रही है, और जो पैसा लोगों पर खर्च होना चाहिए था वो जंगों पर खर्च हो रहा है। आम लोगों का ख्याल ये है कि कमला हैरिस के जीत जाने से वही हालात रहते और सेम पॉलिसी चलती, लेकिन वहां के लोग तब्दीली चाहते थे और उस तब्दीली के लिए उन्होंने ट्रंप को वोट दिए। लेकिन वो ये भी तो जानते हैं कि 4 साल पहले यही वो शख्स था जो साहिब इक़्तिदार था, वही सदर था, वो इक़्तिदार में बैठा हुआ था, लेकिन फिर भी अब हालात वो समझते हैं कि पहले से तब्दील हो चुके हैं। और जो ट्रंप ने अपनी मुहिम के दौरान जो नारा लगाया
بتایا تھا کہ وہ تمام جنگیں بند کر دیں گے اور کسی قسم کی بھی جنگ میں امریکہ نہیں جائے گا، نہ کسی کا ساتھ دے گا، بلکہ سب سے پہلے امریکہ کا نعرہ انہوں نے لگایا تھا۔ سب سے زیادہ جو دوسرا ان کا نعرہ تھا، جو ہمیشہ وہ اپنے جلسے جلوسوں میں یا ریلیوں میں جو سوال کرتے تھے پبلک سے کہ کیا آپ کے حالات جو 4 سال پہلے تھے اب اس سے بہتر ہیں یا اس سے آپ کے مالی حالات بدتر ہیں۔ تو اس میں ایک اگر دیکھا جائے تو تمام جو ووٹرز تھے انہوں نے یہ دیکھا اور انہوں نے اسیس کیا کہ واقعی ان کے جو 4 سال پہلے حالات تھے اب ان کے حالات اس سے بدتر ہوئے ہیں، ان کو مالی مشکلات کا سامنا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی یہ ان کی کامیاب ایک نعرہ تھا کہ آپ 4 سال پہلے جب میں صاحب اقتدار تھا تو تب آپ کے مالی حالات کیسے تھے اور اب آپ کے مالی حالات کیسے ہیں۔ جب پبلک نے کمپیئر کیا تو انہوں نے دیکھا کہ اب چونکہ ان کے حالات پہلے سے بدتر ہوئے ہیں، اب ان کی مالی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی یہ ان کے مائنڈ کو یہ چیزوں نے اپیل کیا اور انہوں نے ٹرمپ کو ووٹ دیے۔ اس میں اگر دیکھا جائے تو وہ ان کی کوئی جو بائیڈن حکومت کی ان کی معاشی پالیسیاں غلط نہیں تھی، بلکہ اس میں جو مین چیز تھی، مین فیکٹر تھا وہ تھا کووڈ نے کیونکہ پوری دنیا کی اکانومی کو تباہ کیا اور اس کی وجہ سے سارے ممالک ہی متاثر ہوئے۔ جس طرح آپ پاکستان میں دیکھ لیں، انڈیا میں دیکھ لیں یا بنگلہ دیش میں دیکھ لیں تو سبھی ممالک کی اکانومی اس سے افیکٹ ہوئی، تو اسی طرح سیم امریکہ کی اکانومی بھی اسی سے افیکٹ ہوئی اور لوگوں کے معاشی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن ٹرمپ نے اس کو بھی کیش کیا کہ شاید یہ جو موجودہ حکومت تھی، جو بائیڈن حکومت تھی، وہی اس کی ذمہ دار ہے اور اسی کی وجہ سے لوگ مالی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ تیسرا نعرہ جو بائیڈن کے خلاف جاتا تھا وہ یہ کہتے تھے کہ ان کے دور حکومت میں غیر قانونی تارکین وطن کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے اور وہ امریکی معیشت پر بوجھ بن رہے ہیں، ان کی وجہ سے امریکی معیشت متاثر ہو رہی ہے، عوام کے ٹیکس کا پیسہ غیر قانونی تارکین وطن پر خرچ ہو رہا ہے کیونکہ یہ غیر قانونی طور پر ہمارے ملک میں آتے ہیں، یہاں پر محنت نہیں کرتے اور پھر امریکی معیشت پر بوجھ بن جاتے ہیں۔ تو یہ جو بائیڈن حکومت کی ناکامی ہے کہ انہوں نے غیر قانونی تارکین وطن کو کیوں نہیں روکا۔ تو اب میں جیسے ہی حکومت میں آؤں گا، جبکہ جو بائیڈن سائڈ پہ یہ تھا کہ یہ تارکین وطن جو غیر قانونی طور پہ ہیں یہ کسی طور پہ بھی ہمارے ملک کی معیشت پہ کوئی اتنا خاص بوجھ نہیں ہے، ان کی پالیسی اس حوالے سے کچھ نرم ہے۔ لیکن سن 2016 میں جب ٹرمپ اقتدار میں آئے، وہ حکومت میں نوبھارت تھے، ان کا سیاست سے کوئی خاص تعلق نہیں تھا، لیکن جیسے ہی وہ آئے تو انہوں نے تجربہ کار سیاسی مشیروں اور عملے کی مدد حاصل کی۔ لیکن اس عملے کے جو یہ شکوہ کرتے رہے ہیں وہ یہی ہے کہ انہوں نے ان کو فیکٹس اینڈ فگر صحیح طرح سے نہیں بتائے، اور دوسری چیز وہ کھل کر کھیل نہیں سکے، وہ کھل کر اپنی پالیسیز کو امپلیمنٹ نہیں کر سکے۔ اور جو بڑی دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے جو سابق سیاسی مشیر تھے اور عملے کے اراکین تھے وہ ان کو جھوٹا اور فاشسٹ قرار دیتے ہیں۔ انہوں نے وارن کیا اور انہوں نے ریاست کو وارن کیا کہ اگر اسی طرح ٹرمپ اپنے وفاداروں کو ہی ساتھ لے کر چلتے رہے ان کو مزید جارحیت سے کوئی بھی روک نہیں سکے گا۔ صدارت ختم ہونے کے بعد ٹرمپ کو کافی سارے مقدمات کا سامنا کرنا پڑا تھا، جن میں کیپٹل ہل کا میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس کے علاوہ کاروباری ریکارڈ میں چھیڑ چھاڑ، ایک پورن سٹار کو جو انہوں نے رقم ٹرانسفر کی تھی اس کا بھی کیس ان پر چلتا رہا۔ اس حوالے سے ان کو کافی طور پر قانونی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا رہا۔ اس کے بعد سپریم کورٹ نے فیصلہ سنا دیا کہ ان کو اس حوالے سے ان کے الیکشن پر ان تمام مقدمات کا کوئی اثر نہیں پڑے گا اور وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں اور ان کو قانونی طور پہ کوئی بھی مشکلات جو ہیں وہ ان کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ جیسے ہی وہ صدر کا حلف لیں گے تو وہ اس حوالے سے اور بھی مضبوط ہو جائیں گے۔ وہ محکمہ انصاف کو یہ آرڈر بھی کر سکتے ہیں کہ ان کے خلاف موجود مقدمات ہیں ان پر فوری طور پہ ان کو ختم کر دیا جائے، ان پر کارروائی کو ختم کر دیا جائے تاکہ ان کو سزا کا ڈر نہ رہے۔ اور اس کے علاوہ جو کیپٹل ہل مقدمہ میں جتنے بھی ان کے ساتھی جو کہ جیل میں ہیں ان سب کی رہائی کے لیے اور ان پر یہ مقدمہ ختم کرنے کی سفارش بھی وہ کر سکتے ہیں، اور ان کے پاس یہ بھی اختیار ہے کہ وہ ان تمام کو معافی بھی دے سکتے ہیں۔ امریکی ووٹرز کو 2 مختلف طریقوں سے امریکہ کو دکھایا گیا کہ اب
अभी हमारा मुल्क जो है वो नाकाम हो रहा है और ट्रंप ही वो वाहिद उम्मीद हैं जो इसको दोबारा से एक अजीम मुल्क बन सकते हैं। उसके लिए दो नारे कि एक सबसे पहले अमेरिका और दूसरा ये कि हमारी मुआशियत जो कि तनज़्ज़ुली की तरफ जा रही है उसकी बेहतरी बहुत ज़रूरी है, जो कि सिर्फ ट्रंप कर सकता है। जबकि दूसरी जानिब कमला हैरिस का ये जो बयानिया था वो ये था कि ट्रंप जमहूरियत के लिए ख़तरा है और इस हवाले से ये किसी तौर पे भी अमेरिका के लिए बेहतर नहीं है, तो ट्रंप का हमें रास्ता रोकना होगा। लेकिन बयानिया चूँकि ट्रंप का जीत गया और ट्रंप बहुत भारी अक्सरियत से कामयाब हो गए। अब देखना ये है कि ट्रंप अपने जो उन्होंने इंतखाबी मुहिम में जो वादे किए थे, जो तकारीर की थी, जो उन्होंने अपना बयानिया बनाया था, वो किस हद तक डटे रहते हैं और उस पर अमल दरामद कर सकते हैं या नहीं। तो आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।